करता है औलाद की खातिर, कोई 3-3 मंजिल पे ईंटें लेके चढ़ता है औलाद की खातिर, कोई मुंबई कमाने जा रहा है औलाद की खातिर, कोई दिल्ली कमाने जा रहा है औलाद की खातिर, कोई बेंगलोर कमाने जा रहा है औलाद की खातिर, कोई 3-3 साल के लिए सऊदी जा रहा है कमाने के लिए औलाद की खातिर। कितनी मेहनत करता है बाप अपनी औलाद के लिए। आज वही औलाद जवान हो जाए तो बाप का बिस्तर घर से बाहर कर देती है। आज वही बाप के जिस्म की हड्डियां जवाब दे जाएं, आज वही बाप के जिस्म की ताकत जवाब दे जाए। जब वो बुढ़ापे की दहलीज पे पहुंच जाता है तो औलाद बाप का बिस्तर घर से बाहर कर देती है। माँ को बोझ समझती है औलाद, बाप को बोझ समझती है औलाद। याद रखना नौजवानों, हर चीज गूगल पे नहीं मिलेगी, हर चीज यूट्यूब पर नहीं मिलेगी, हर चीज सोशल मीडिया पर नहीं मिलेगी। कुछ जिंदगी जीने के तरीके माँ बाप के पास बैठने से आते हैं, कुछ जिंदगी जीने के तरीके माँ बाप के पास बैठने से मिलते हैं। अगर तुम जिंदगी सुकून से गुजारना चाहते हो तो अपने बूढ़े माँ बाप की खिदमत किया करो। जिस घर में माँ बाप की आंखों से आंसू औलाद की वजह से निकलते हैं, अल्लाह उस घर से बरकतें उठा लेता है, अल्लाह उस घर से सुकून उठा लेता है, अल्लाह उस घर से चैन उठा लेता है। कितने घरों में मैंने माँ बाप को रोते हुए देखा, कितने घरों में मैंने माँ बाप को आंसू बहाते हुए देखा, बुढ़ापे में मैंने बाप को रक्षा चलाते हुए देखा, बुढ़ापे के आलम ने मैंने बाप को रक्षा खींचते हुए देखा। पूछा कि तुम इस आलम में काम कर रहे हो, इस बुढ़ापे के आलम में काम कर रहे हो? तो कहता है मौलाना मेरी बेटी रह गई है रिश्ते के लिए, मैं उसके लिए कमा रहा हूँ। बेटों की शादी कर दी, अलग रह रहे हैं, उनको कोई मतलब नहीं रहा माँ से, उनको कोई मतलब नहीं रहा बाप से, उनको कोई मतलब नहीं रहा अपनी बहन से। बताओ क्या ऐसे बेटे कामयाब हो जाएंगे जिसकी वजह से बाप की आंखों में आंसू हो? क्या ऐसा बेटा कामयाब हो जाएगा जिसकी वजह से माँ की आंखों में आंसू हो? मेरे प्यारे मुसलमानों, माँ बाप अल्लाह की इतनी बड़ी नेमत है, इसका पता तब चलता है जब ये साया हमारे सर से उड़ जाता है। जिस दिन बाप की चारपाई घर से उड़ गई, उस दिन एहसास होगा कितनी बड़ी नेमत आज हमारे घर से चली गई। उस दिन एहसास होगा कि आज कितना बड़ा साया हमारे सर से चला गया। हमारे बुजुर्गों ने फरमाया बाप आंगन में लगे हुए पेड़ की तरह होता है। जब शिद्दत की गर्मी पड़ती है, जब शिद्दत की धूप पड़ती है, जब गरम गरम लू के थपोड़े होठों को खुश्क कर देते हैं, ऐसे वक्त में सबसे बेहतर साया पेड़ का साया होता है। जब गर्मी पड़ती है आदमी पेड़ के नीचे कुर्सी डाल के बैठे सुकून मिल जाता है, पेड़ के नीचे चारपाई बिछा के लेट जाए आराम मिल जाता है। हमारे बुजुर्ग फरमाते हैं बाप आंगन में लगे हुए पेड़ की तरह होता है। जिस दिन ये पेड़ आंगन से उखड़ गया उस दिन धूप भी परेशान करेगी, गरम गरम लू के थपेड़े भी परेशान करेंगे। ऐसे माँ बाप के साए की ना कदरी ना कर, ऐसे माँ बाप के साए की ना कदरी ना कर। धूप काटेगी बहुत जब ये शजर गिर जाएगा। धूप कैसी भी हो साया नहीं खोने देता, धूप कैसी भी हो साया नहीं खोने देता, राह कैसी भी हो बेबस नहीं होने देता। बेच के अपना लहू चाहे वो रोटी लाए, बाप औलाद को भूखा नहीं सोने देता है। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत। बेच के अपना लहू चाहे वो रोटी लाए, बाप औलाद को भूखा नहीं सोने देता। बाप औलाद को भूखा नहीं सोने देता। बाप क्या है? कभी एक बार अपने बाप के पास बैठ के उसके चेहरे की तरफ देखना है, उसकी सफेद दाढ़ी कुछ पैगाम देगी तुमको, उसकी पेशानी की सिलवटें तुम्हें कुछ पैगाम देगी, उसके हाथ की झुर्रियां तुम्हें कुछ पैगाम देगी। मेहनत से चंद बच्चों को पाला था जतन से, बुढ़ापे में मेहनत से चंद बच्चों को पाला था जतन से, बुढ़ापे में मेहनत का सिला उनसे ना पाई। हर चीज तो तकसीम हुई बाप के मरते, एक माँ थी जो हिस्से में किसी के नहीं आई। हर चीज तो तकसीम हुई बाप के मरते, एक माँ थी जो हिस्से में किसी के नहीं आई। आज जो हमारे घरों में परेशानियां है ना, बूढ़े माँ बाप आंसू बहा रहे हैं घरों में। पेड़ गांव में रह गए, फल शहर में पहुंच गए। मिसाल से समझो, पेड़ गांव में रह गए, फल शहर में पहुंच गए। ईद पे माँ बाप इंतजार करते कि मेरा बेटा ईद मेरे साथ मना लेता। रमजान में इंतजार करते काश मेरा बेटा एक दिन ऐसा आता कि मेरे साथ बैठ करके इफ्तारी और सहरी कर लेता। बेटा अपनी जिंदगी में मशगूल है,
بیٹا اپنی دنیا میں لگائے. کبھی بچپن پہ غور کیا؟ اس غریبی کے عالم میں بھی ماں نے ایک بار کہا تھا کہ عید پر میرے بچے کو نئے کپڑے چاہیے. باپ نے اوور ٹائم مزدوری کی لیکن نئے کپڑے بنا کے دیے. دوسروں کے کھیتوں میں کام کیا لیکن عید پر نئے کپڑے بنا کے دیے. آج ہمارے بچے شاپنگ مال سے کپڑے خرید کے لائے، ہمارے ماں باپ پرانے کپڑے پہن کر کے اللہ کا شکر ادا کریں. ہمارے بچے جا کر کے شو روم سے کپڑے خریدے اور ماں باپ پرانے کپڑے پہن کر کے عید کے دن اللہ کا شکر ادا کریں. کیا اس دن کے لیے ماں باپ اولاد کو جوان کرتے؟ کیا اس دن کے لیے ماں باپ اولاد کو پالتے ہیں؟ اس دن کے لیے ماں باپ نے اولاد کی خاطر جو ہے چکر لگائے تھے پیروں کے دروازے کہ دعا کر دو کہ ہمارے گھر میں کوئی چراغ جلانے والا آ جائے. اے میرے عزیزوں، جیسے دوسرا کعبہ نہیں ہے، دوسرا گنبد خضرا نہیں ہے، ایسے ہی دوسرے ماں باپ نہیں. ایک بار ان کا سایہ سر سے اٹھ گیا پھر چراغ لے کے بھی ڈھونڈتے پھرو گے تو ماں باپ جیسا پیار کرنے والی شخصیت، ماں باپ جیسی محبت کرنے والی ذات نہیں ملے گی. ماں باپ اللہ کی اتنی بڑی نعمت ہے. مدینے والے مصطفیٰ فرماتے ہیں کہ جو صبح کو ماں باپ کا چہرہ محبت سے دیکھ لے تو اللہ جنت کے 2 دروازے کھول دیتا ہے. بے شک. اور اگر ایک موجود ہے، ایک کا انتقال ہو گیا ہے، تو جو زندہ ہے اس کا چہرہ محبت سے دیکھ لے تو اللہ جنت کا 1 دروازہ کھول دیتا ہے. بڑھاپا کیا، جوانی کیا، یہ بچپن بانٹ لیتے ہیں. نہ ہو گر دل میں گنجائش تو آنگن بانٹ لیتے ہیں. نہیں منظور حصے میں کسی بیٹے کو اپنی ماں، مگر آپس میں بوڑھی ماں کے کنگن بانٹ لیتے ہیں. نہیں منظور حصے میں کسی بیٹے کو اپنی ماں، مگر آپس میں بوڑھی ماں کے کنگن بانٹ لیتے ہیں. دیا تھا ابا نے جو ایک جھومر بیچ ڈالا تھا، دیا تھا ابا نے جو ایک جھومر بیچ ڈالا تھا، خوشی سے اپنے ارمانوں کا دفتر بیچ ڈالا تھا. بلندی مل گئی تو بھول بیٹھے ہیں وہی بیٹے، کبھی جن کے لیے امی نے زیور بیچ ڈالا تھا. بلندی مل گئی تو بھول بیٹھے ہیں وہی بیٹے، کبھی جن کے لیے امی نے زیور بیچ ڈالا تھا. آقا کے وسیلے سے کبھی تو نماز سے اولاد ماں نے مانگی تھی بندہ نواز سے. ابا کی آنکھ کا جو چشمہ نہ لا سکے، میت پہ آ رہے ہیں ہوائی جہاز سے. ابا کی آنکھ کا جو چشمہ نہ لا سکے، میت پہ آ رہے ہیں ہوائی جہاز سے. یہ حال ہے آج کی اولاد کا میرے عزیزوں. یہ دنیا چند دن کی ہے. ماں باپ زندہ ہیں تو ان کی خدمت کر لو، اور ماں باپ کا انتقال ہو گیا ہے تو نبی فرماتے ہیں جمعے کے دن جو ماں باپ کی قبر کی زیارت کر لے تو ایسا بیٹا ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرنے والوں میں لکھا جاتا ہے، ماں باپ کے ساتھ بھلائی کرنے والوں میں لکھا جاتا ہے. تو باپ کتنی محبت کرتا ہے اپنی اولاد سے، باپ کتنا پیار کرتا ہے اولاد سے، باپ کتنی محبت رکھتا ہے اپنی اولاد سے. یہ دنیا کا حال ہے. قیامت کا منظر الگ ہوگا. اللہ کا قرآن کہتا ہے وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ، وہاں تو باپ بیٹے سے بھاگ رہا ہوگا، وہاں تو ماں بیٹے سے بھاگ رہی ہوگی. نہ بھائی کام آیا نہ باپ کام آیا. وہ ماں جو اپنی اولاد کی خاطر اگر بخار آ جائے بیٹے کو تو رات بھر اس کے سرہانے بیٹھ کر کے گزار دیتی ہے. اگر بچے کی طبیعت خراب ہو جائے تو ماں سرہانے بیٹھ کر کے گزار دیتی ہے. وہ ماں جو اپنی اولاد کی خاطر راتوں میں جاگتی ہے، وہ ماں جو اپنی اولاد کی خاطر پوری رات بیٹھ کر کے گزار دیتی ہے. اگر بچہ پیشاب کر دیتا ہے تو ماں اس کو سوکھے میں سلاتی ہے، اور دوسری جانب بھی پیشاب کر دیتا ہے تو ماں خود گیلے میں سو جاتی ہے، اپنی اولاد کو سوکھے میں سلاتی ہے. اللہ اکبر، کتنی محبت کرتی ہے ایک ماں، کتنا پیار کرتی ہے ماں اپنی اولاد سے. قیامت کا دن ایسا ہوگا آدمی کہتا ہے نا کہ وہاں کی وہاں دیکھی جائے گی. ارے وہاں تو بھائی بھی کام نہیں آ رہا ہے، وہاں تو باپ بھی کام نہیں آ رہا ہے، وہاں تو ماں بھی بیٹے سے بھاگ رہی ہوگی، وہاں تو ماں بھی بیٹے کا
साथ छोड़ जाएगी। बताओ बख्शी वालों, ना तो भाई काम आया है, ना तो बाप काम आया है, ना माँ काम आई है। सोचेगा इंसान, चलो मेरे भाई ने साथ नहीं दिया तो क्या हुआ, मेरी माँ ने साथ नहीं दिया तो क्या हुआ, मेरे बाप ने साथ नहीं दिया तो क्या हुआ, चलो मेरी कमाई खाने वाली मेरी बीवी तो मेरा साथ देगी, मेरे सुख दुख में साथ रहने वाली मेरी बीवी तो मेरा साथ देगी, जो मेरी शरीक हयात थी वो तो मेरा साथ देगी, जो मेरी बीवी थी जिसके सुख दुख में मैं साथ रहा वो मेरी बीवी तो मेरा साथ देगी। अल्लाह का कुरान कहता है वह साहिबतिही व बनी, वहां तो बीवी भी शौहर से भाग रही होगी, वहां शौहर बीवी से भाग रहा होगा, बीवी शौहर से भाग रही होगी। ना भाई काम आया है, ना बाप काम आया है, ना माँ काम आई है, ना बीवी काम आई है। इंसान सोचेगा चलो भाई ने साथ नहीं दिया तो क्या हुआ, बाप ने साथ नहीं दिया तो क्या हुआ, माँ ने साथ नहीं दिया तो क्या हुआ, मेरी बीवी ने साथ छोड़ दिया तो क्या हुआ, चलो मेरी औलाद तो मेरे काम आएगी, वो औलाद जिसको मैं कमा के खिलाता रहा, वो औलाद जिसको बुखार आया तो मैं दवा दिलाता रहा, वो औलाद जिसकी हर परेशानी में मैं उसके साथ रहा, मेरी औलाद तो मेरा साथ देगी। तो अल्लाह का कुरान कहता है वह साहिबतिही व बनी, वहां तो बेटा भी बाप से भाग रहा होगा, वहां तो औलाद भी बाप से भाग रही होगी। बताओ मुझे, मैं आपसे पूछना चाहता हूं, ना तो भाई काम आया है, ना बाप काम आया, ना माँ काम आई, ना बीवी काम आई, ना औलाद काम आई। अरे जब सगे रिश्ते काम नहीं आए, जब सगा भाई काम नहीं आया तो ममेरे फुफेरे खलेरे कहां से काम आएंगे। जब खुद की बीवी काम नहीं आई तो मुझे बताओ नाजायज रिश्ते कहां से काम आएंगे। जब खुद की औलाद काम नहीं आई है तो दूसरे हमारी मदद के लिए को तैयार होंगे। अरे जब सगा बाप काम नहीं आया तो चचा ताऊ कैसे काम आएंगे। जब माँ काम नहीं आई तो खालाएं कहां से काम आएगी। याद रखना प्यारे मुसलमानों, कयामत के मंजर को याद करो। अभी सूरज उल्टा है, तब मई जून में हम उसकी गर्मी को बर्दाश्त नहीं कर पाते, उस दिन सूरज सीधा होगा। अभी करोड़ों मील दूर है, उस दिन सवा नेज़े पर होगा। अभी मिट्टी की जमीन है, मिट्टी की खासियत है कि ये गर्मी को जज्ब कर लेती है अपने अंदर। उस दिन जमीन तांबे की होगी, पसीने में शराबोर होंगे, किसी के घुटनों तक पसीना होगा, किसी की पिंडलियों तक पसीना होगा, किसी की लानों तक पसीना होगा, किसी की कमर तक पसीना होगा, किसी के सीने तक पसीना होगा, कोई पसीने में डुबकियां लगा रहा होगा। आला हजरत मंजर को यूं बयान करते हैं, गिरने को हूं रोक लो, होता लगे हाथ दो, गिरने को हूं रोक लो, होता लगे हाथ दो, ऐसो पर ऐसी अता तुम पे करोड़ों है वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह माशाअल्लाह, ऐसो पर ऐसी अता तुम पे करोड़ों दुरूद। ऐ मेरे अजीजों, वहां पर इंसान परेशान होगा। लोग सोचेंगे चलो मेरा बाप काम नहीं आया, माँ काम नहीं आई, भाई काम नहीं आए, औलाद काम नहीं आई, बीवी काम नहीं आई, चलो हम फरिश्तों से मदद ले लेंगे। फरिश्तों के पास में जब आएंगे, अल्लाह का कुरान कहता है यौमा यक़ूमु रूह वल मलाइकतु सफ़्फ़ा, वहां तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम भी सफ़े बांधे खड़े होंगे, वहां तो फरिश्ते भी सफ़े बांधे खड़े होंगे। हिम्मत नहीं होगी किसी की रब से बात करने की, हिम्मत नहीं होगी रब से कलाम करने की। वहां तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम भी खामोश होंगे। अल्लाह अकबर, कभी सोचा है बख्शी वाले, हजरत जिब्राइल खामोश होंगे, फरिश्ते सफ़े बांधे खड़े होंगे। वहां तो लोग सोचेंगे चलो फरिश्तों ने साथ नहीं दिया, फरिश्तों ने मदद नहीं की, तो चलो हम नबियों से मदद ले लेंगे, नबी हमारी मदद करेंगे। अब हदीस पाक की रोशनी में सुनो, दौड़े दौड़े हजरत आदम अलैहिस्सलाम के पास आएंगे और कहेंगे हजरत आदम आप हमारे बाप हैं, आप नबी हैं, आप हमारी मदद कर दीजिए। हजरत आदम जवाब देंगे इज़हबू इला गैरी, मेरे अलावा किसी और के पास चले जाओ। दौड़े दौड़े हजरत नूह अलैहिस्सलाम के पास आएंगे, कहेंगे हजरत नूह आप हमारी मदद कर दीजिए। फरमाएंगे हजरत नूह अलैहिस्सलाम इज़हबू इला गैरी, मेरे अलावा किसी और के पास चले जाओ। दौड़े दौड़े हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम के पास आएंगे, आप हमारी मदद कर दो। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम फरमाएंगे इज़हबू इला गैरी, मेरे अलावा किसी और के पास चले जाओ। दौड़े दौड़े हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास आएंगे, आप हमारी मदद कर दो। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम फरमाएंगे इज़हबू इला गैरी, मेरे अलावा किसी और के पास चले जाओ। हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम के पास आएंगे, आप हमारी मदद कर दो। वो कहेंगे इज़हबू इला गैरी, मेरे अलावा किसी और के पास चले जाओ। दौड़े दौड़े हजरत यूसुफ के पास आएंगे, आप हमारी मदद कर दो। जवाब मिलेगा इज़हबू इला गैरी। हजरत याकूब के पास आएंगे, आप हमारी मदद कर दो। जवाब मिलेगा इज़हबू इला गैरी।
غیری حضرت داؤد علیہ السلام کے پاس آئیں گے جواب ملے گا اذهبوا الى غیری حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس آئیں گے جواب ملے گا اذهبوا الى غیری حضرت زکریا کے پاس آئیں گے جواب ملے گا اذهبوا الى غیری حضرت یحییٰ کے پاس آئیں گے جواب ملے گا اذهبوا الى غیری حضرت موسیٰ کے پاس آئیں گے جواب ملے گا اذهبوا الى غیری حضرت ہارون کے پاس آئیں گے جواب ملے گا اذهبوا الى غیری حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس آئیں گے جواب ملے گا اذهبوا الى غیری اب اپنی محبت کو سامنے لائیے گا آپ کا ایمان تازہ ہو جائے گا سب نے انکار کر دیا ہمارے علاوہ کسی اور کے پاس چلے جاؤ کون ہے جو ہمارے کام آئے گا کون ہے جو ہماری مدد کرے گا اعلیٰ حضرت بریلوی سے پکار اٹھے سب نے صفِ محشر میں للکار دیا ہم کو سب نے صفِ محشر میں للکار دیا ہم کو اے بے کسوں کے آقا اب تیری دعا سبحان اللہ نعرہ تکبیر تو آپ کو کہاں جانے کی ضرورت ہے آپ تو یہیں بیٹھ کر کے انتظار کریے گا کہ کوئی خطیب بھی آئے گا تو وہ یہاں آئے گا شاعر آئے گا تو یہاں آئے گا اللہ اللہ اور تھوڑی دیر میں آپ دیکھیں گے گلے گلزار سیادت چمن زہرا کے پھول آل رسول جانشین حضور سرکار مسولی پیر طریقت رہبر راہ شریعت حضور الشاہ سید حسان بن نور واسطی قادری رزاقی زیدی الحسینی کی آمد ماشاءاللہ ماشاءاللہ آل رسول کے نورانی چہرے کی زیارت کریں گے تو آئیے ہم اور آپ مل کر سب سے پہلے مصطفیٰ جان رحمت شمع بزم ہدایت سرور کائنات فخر کائنات بنائے کائنات جس نبی کی عظمت و شان کو بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں میرے امام سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے باغ خلیل کا گلے زیبا کہوں تجھے تیرے تو وصف عیب تناہی سے ہے بری حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے آخر رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں سبحان اللہ تمام لوگ محبت و عقیدت کے ساتھ گنبد خضرا کی جانب لو لگا کر درود پاک کی ڈالیاں محبت کی تھالیوں میں سجا کر پیش کریں پڑھیے بابا سے بلند اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم زیادہ کھانسی کی شکایت ہے اللہ پاک شفا عطا فرمائے آمین غازی پاک کے وسیلے سے تمام لوگوں کی عمر میں برکت عطا آمین آمین غازی پاک سے کتنے لوگ محبت کرتے ہیں ذرا محبت سے بولیں سبحان اللہ ماشاءاللہ اللہ سلامت رکھے اب غازی پاک سے محبت کرنے والے جو میرے 5 بھائی باہر بیٹھے رہ گئے ہیں پنجتن پاک کے وسیلے سے وہ بھی انشاءاللہ منبر رسول کے قریب آ کر کے یہاں بیٹھ جائیں گے وہ پیچھے مڑ کے دیکھ رہے ہیں آپ ہی لوگوں سے کہہ رہا ہوں نبی سے ملائیں گے مسعود غازی واہ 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 نبی سے ملائیں گے مسعود غازی نبی سے ملائیں گے مسعود غازی نبی سے ملائیں گے مسعود غازی ہمیں بخشوائیں گے مسعود غازی ہمیں بخشوائیں گے مسعود غازی نبی سے ملائیں گے مسعود غازی ہمیں بخشوائیں گے مسعود غازی میں روز جزا سے بہت مطمئن ہوں یہ میرے خاندان والے بولیں گے سب میں روز جزا سے بہت مطمئن ہوں میں روز جزا سے بہت مطمئن ہوں میرے کام آئیں گے مسعود غازی میرے کام آئیں گے مسعود نعرے رسالت مشرق اعلیٰ حضرت فیضان سید سالار مسعود غازی مفتی فرقان رضا منظری بریلوی شریف غلامان مسعود غازی
मैं रोज़े जज़ा से बहुत मुतमईन हूँ, मेरे काम आएंगे मसऊद गाज़ी, मेरे काम आएंगे मसऊद गाज़ी। अब वो शेर मैं पढ़ने जा रहा हूं, अब ये हमारे पीछे वाले हमारे अजीज सुभान अल्लाह बोलेंगे। अब शेर देखें। तेरे आस्ताने से गैरों ने पाया। हाय हाय हाय, अल्लाह अल्लाह। गए हो हाजिरी देने गए हो, वहां मुसलमानों से ज्यादा गैर मुस्लिमों की लाइन लगी है ना, और मेरे गाजी बिला तफरीक मजहब व मिल्लत सबकी झोली भर रहे हैं। हाय हाय। तेरे आस्ताने से गैरों ने पाया, तेरे आस्ताने से गैरों ने पाया, तो हम क्यों न पाएंगे मसऊद गाज़ी, तो हम क्यों न पाएंगे मसऊद गाज़ी, नबी से मिलाएंगे मसऊद गाज़ी। तुम ही दो हमें अपने बाबा का सदका, तुम ही दो हमें अपने बाबा का सदका, तुम ही दो हमें अपने बाबा का सदका, कहीं हम न जाएंगे मसऊद गाज़ी, कहीं हम न जाएंगे मसऊद गाज़ी, नबी से मिलाएंगे मसऊद गाज़ी, हमें बख्शवाएंगे मसऊद गाज़ी। और बहुत अच्छा शेर पेश कर रहा हूं, मोहम्मद से समात फरमाएं। कोई भी हमें रोक सकता नहीं है, कोई भी हमें रोक सकता नहीं है, हमें जब बुलाएंगे मसऊद गाज़ी, हमें जब बुलाएंगे मसऊद गाज़ी, नबी से मिलाएंगे मसऊद गाज़ी, हमें बख्शवाएंगे मसऊद गाज़ी। और आखिरी शेर। तुम्हारी विलादत की हर साल महफिल, गाजी पाक की विलादत का मौका है ना, शेर सुने। तुम्हारी विलादत की हर साल महफिल, सदा हम सजाएंगे मसऊद गाज़ी, सदा हम सजाएंगे मसऊद गाज़ी, हमें बख्शवाएंगे मसऊद गाज़ी। ये गमगीन फुरकान आया है दर पर, ये गमगीन फुरकान आया है दर पर, ये गमगीन फुरकान आया है दर पर, गमे दिल मिटाएंगे मसऊद गाज़ी, गमे दिल मिटाएंगे मसऊद गाज़ी, हमें बख्शवाएंगे मसऊद गाज़ी। दुरूद पाक में अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। सलातन व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला